बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। इस वक्त हम हाजी मोहम्मद नवाज गोंदल साहब की टिकटॉक, ये टिकटॉक ही ज़्यादा आ रहा है, टक शॉप पर खड़े हैं, लेकिन इसमें अब टक नहीं लग रहे। आज जब आए तो हमने पूछा इनसे, या मैं थोड़ी देर बैठा हुआ था, तो सिगरेट और ड्रिंक्स और इस तरह के जो चीज़ें हैं उनकी कीमतें डबल हो चुकी हैं। हैरान हूँ, रिकॉर्ड टूट रहे हैं। तो मैंने कहा हाजी साहब से बात करते हैं और पूछते हैं, हाजी साहब ये क्या हो रहा है। हाजी साहब ये क्या हो रहा है कि मैं आया हूँ तो कल जो चीज़ों की कीमतें थी आज उनकी कीमतें डबल हो चुकी है। क्या होना है सर जी, ये तो बस जो कुछ हो रहा है शुरू से ही, ये जो हुकूमतें चेंज हुई हैं इसमें बहुत रगड़ा लग गया हमें आवाम को। तो हर चीज़ महंगी हो गई है। चलो सिगरेट का तो इशू इतना नहीं है कि कोई नशे वाली चीज़ है, खाने पीने की चीज़ें जो है ना उसका भी कंट्रोल नहीं है। और ये जो गोल्ड लीफ की डब्बी थी, सिगरेट की बात हो रही है, तो ये 250 की थी कल, आज ये 500 तक आ गई। अच्छा, ये गवर्नमेंट के रेट निकाले गए। और जो सिगरेट की डब्बी थी कैप्टन की 130 की, वो 230 में चली गई। अच्छा, यानी कि इतना आगे छलांग लगाई है। अच्छा, पता नहीं क्या है कि चलो अल्लाह करे इसी महंगाई की वजह से लोग सिगरेट पीना छोड़ दे। मैं तो सबको मशवरा देता हूँ कि सिगरेट जो है ना आप छोड़ ही दो। नहीं, ये तो आप अच्छी बात कर रहे हैं। नॉर्मली आप देखते हैं जो भी सिगरेट का पैकेट होता है, डब्बी होती है, उस पर इंग्लिश में भी लिखा होता है, दूसरा आजकल उर्दू में भी लिखते हैं, या जिसमें स्मोकिंग इज इंजरियस टू हेल्थ, जी जी, या तंबाकू नोशी सेहत के लिए मुज़र है। लेकिन उसके बावजूद चलते हैं, एक धंधा है, बिजनेस है। और अगर उस एक पहलू की वजह से सिगरेट को महंगा किया जाता है ताकि लोग उसको कम पिएं, वो तो एक अच्छी चीज़ है। जी जी। और सिगरेट पे टैक्सेस जो लगाते हैं, एक हद से ज़्यादा मुझे उस पर इतराज़ भी नहीं है। लेकिन सिगरेट के अलावा भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको महंगा ना किया गया हो, चलो जी, जो डबल महंगी हो। हाँ सॉरी, एक चीज़ ऐसी है भाई साहब जो सस्ती है, पहले से भी सस्ती है, वो इंसान का खून है, वो इंसान की जान है। वो तो सस्ती है ना, किसी को इंसान को कदर ही नहीं है। हाँ, इस तरह किया जाए ना कि सिगरेट पे वो लगा कर ना ये टैक्स, तो आटे को कम किया जाए, रोटी तो खाने के काबिल हो जाए गरीब आदमी। रोटी भी नहीं बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन वो जो आटा उगाते हैं, गंदम उगाते हैं किसान, वो तो पहले ही मजबूर हैं। वो जितनी मेहनत करते हैं उनको तो कुछ मिलता नहीं, उनकी गंदम तो महंगी नहीं बिकेगी, तो अगली दफा फसल भी काश्त नहीं कर सकेंगे। वो हर एक की अपनी प्रॉब्लम है ना। देखो ना, उसमें हमने प्रोग्राम किया है कि जब वो जो काश्तकार है वो जब गंदम गाड़ते हैं ना, तो उसकी जो खाद है, चले बोते हैं गटने, पंजाबी गटना कहते हैं। चलो भाई, उसमें खाद बढ़ा देते हैं। वो जब 6 महीने मेहनत कर रहता है ना, कि उसके बाद वो रेट गिरा देते हैं। जब किसानों से, खेतों से खरीदते हैं उस वक्त भी सस्ती खरीदते हैं। हाँ। वो चीज भी बाद में जब ताजरों के पास आती है तो उसकी कीमत में इजाफा कर दिया, बहुत सारा इजाफा हो जाता है। जो है ना बड़ी मछलियाँ, छोटी मछलियाँ को खा रहे हैं, और वो खाना ही उन्होंने सीखा है। मैं तो कहता हूँ अल्लाह करे, हालांकि जिनके पास तौफीक है वो गरीब आदमी की खिदमत करे, गरीब आदमी को साथ दे। उल्टा वो जो जिनके पास है वो ज्यादा ही अमीर होना चाहते हैं। हमारे यहाँ बिल्कुल ऐसे ही होता है कि जिसके पास जितना कुछ है वो बाकी भी दूसरों से छीनना चाहता है, ऐसे ही है। लेकिन हुकूमतों की कुताहियाँ कहें, सिस्टम की कुताहियाँ कहें, जो भी कहें, हर चीज़ तो महंगी हो रही है। और लग रहा था, अब लगे आज वो वज़ीर दिफा जी ख्वाजा आज़म साहब, तो वो कह रहे थे, आप देखें ना हुकूमत में है, लेकिन वो कह रहे थे देखें जी मुल्क दिवालिया हो नहीं रहा, मुल्क तो दिवालिया हो चुका है, हम दिवालिया मुल्क में रह चुके हैं। तो इसका मतलब है हमें ये दर्द, ये तकलीफ़, ये दुख उन्होंने महसूस नहीं होने दिया। अब आस्ता आस्ता बता रहे हैं, हमारे ज़हन बना रहे हैं, माइंड सेट बना रहे हैं, फिर तो ऐसे ही हुआ ना। जी हाँ जी हाँ। तो वही बात है ना कि हर चीज़ पर ना, खाने की चीज़ों पे भी महंगाई है ना। चलो सीटों से इशू शुरू हुआ, अभी भी एक बंदे से बहस हुई, सारा दिन हमने बहस में गुजारी। हाँ, असल में ये मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि अचानक जब ये कीमत डबल हो गई है, हाँ जी, तो जो लोग हैं गाह के आते हैं, तो आपका उनके साथ बिहेवियर, रवैया कैसे? रवैया वो तो ऐसे करते हैं कि उनका दिल करता है कि इसको पकड़ के मारेंगे, ये तो झूठ बोल रहा है, ऐसे ही है। लेकिन हालांकि झूठ नहीं बोल रहे ना। हमने कुछ सिगरेट, हमने छोटी दुकानों वाले हैं ना, हमने कोई वो जमा किए हुए थे ना कुछ, बल्कि पहले से ही मेल ही नहीं रहते। जो पीछे जो वो तो एक महीने दोस्त देख रहे हैं तमाशा, जखीरा अंदोजी तो हो रही है। वो जो पीछे थे ना, जो बड़े एजेंसियों वाले दूसरे, उनको इल्म था,
انہوں نے سگریٹ آگے آنے نہیں دیا. غریب آدمی تو پھر بھی پس گیا نا, تو اس کو خریداری دوبارہ کرنی پڑی دکانداری سے ہٹ کر ڈبل قیمت سے. اب وہ کیسے دے گا؟ ایک دن 2 دن کسی کو یہ ہو رہا تھا کہ سگریٹ کے ریٹ نہیں بڑھیں گے, لوگوں کو بتا رہے تھے کہ یار وہ ویسے ہی کوئی شارٹنگ بنی ہوئی ہے. تو جب یہ اچانک سے طوفان آیا, اچانک سے یہ بجلی گری, تو ایسے گری کہ 250 کی چیز 500 پہ چلی گئی. ایسا میں نے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہے راجہ صاحب. میں نے اتنا بڑھتا ہوا قیمت کسی چیز میں ایسے نہیں دیکھا کہ یکدم جی وہ یہاں پہ چلی گئی. تو اس وجہ سے غریب آدمی تو ہے, چلو سگریٹ بھی پیتے ہیں, اسموکنگ کرتے ہیں, جن کو عادت بنی ہوئی ہے, لیکن اتنا ان کے اوپر لوڈ ڈالا جائے جو وہ برداشت کر سکے. چلو اسی بہانے کاش یہ سگریٹ چھوڑ دیں. عوام سے میں یہ کہوں گا کہ اپنے بچوں کا خون, وہ تو نظر آ رہا تھا حکومت نے 170 ارب روپے کا ٹیکس لگانا ہی لگانا ہے IMF کی شرط کے مطابق. ٹھیک ہے, چلو عوام بھی ساتھ دیں, سگریٹ کو کم کریں, یہی پیغام ہے. عوام ساتھ دے یا نہ لے, عوام کا تو وہ ساتھ لیں گے, بلکہ عوام کا تو رس نکال رہے ہیں نا, پسینہ کیا خون نکال رہے ہیں. ہاں, لیکن گورنمنٹ سے میں کہوں گا کہ آپ نے سگریٹ پہ ٹیکس لگائیں, لیکن آٹے پہ ٹیکس کم کریں. آٹا جو غریب آدمی کی ہے نا, وہ روٹی ضروری ہے, اس کا جو ہے نا دیوالیہ جو نکلا ہوا ہے آٹوں کا, دوسری چیزوں کا, کھانے پینے کی چیزوں کا, اس کو کم کریں. اگر دیوالیہ کو دلیا میں دال روٹی میں بدلیں اور سستی کریں, لوگوں کی کم از کم زندہ رہنے کے لیے کوئی چیز تو جو ہے تمنائی, جب کوئی چیز تو باقی رہے. غریب آدمی جب دیہڑی لگاتا ہے نا راجہ صاحب, وہ سوچتا رہتا ہے کہ میں نے 1000 روپے کی دیہڑی لگائی. نہیں, اچھا یہ بتائیں گے کیا غریب آدمی اب یہ سوچے گا, اور چلیں چھوڑے, یہ میں ویسے بات کر رہا ہوں لیکن ہو رہی ہے تو کر رہا ہوں, کہ ایک تو روٹی اب ملے گی نہیں, یا ہر چیز مہنگی ہے, سگریٹ بھی مہنگی ہے. تو عمران خان نے جو بہت سے کہا ہے جیل بھرو تحریک, تو لوگ بہتر ہے عمران خان کا ساتھ دیں, اپنے لیے دیں, اس لیے کہ جیل چلے جائیں. وہاں پہ گورنمنٹ ان کو روٹی دے گی, سب کچھ دال روٹی تو ملے گی نا کم سے کم. یہاں پہ تو دیہڑی لگا کہ یہ سوچتے رہنا کہ ہم نے آج کھانا دوپہر کو نہیں کھانا, تو وہ اس کی تمنائی کم ہوئے گی. وہ لیکن لوگ کافی سمجھدار ہیں, وہ کہتے ہیں جی چلیں, وہ بھی اس لیے سوچیں گے کہ عمران خان پہلے خود گرفتار ہو تو پھر ہم گرفتار ہوں گے. وہ عمران خان ورکروں کو گرفتار کرائے اور خود گرفتار نہ ہو, اس سے بھی غریب آدمی کا کوئی فائدہ نہیں. جی فائدہ کس طرح ہونا ہے بھائی صاحب کی, اگر 3.5 سال حکومت نہ ہوتی تو شاید پھر بھی آج اس طرح کے حالات نہ ہوتے. نیلے پہ دل ہے نا, ہم تو اب یہی کہیں گے وہ بھی نکما یہ بھی نکمے, اپنے اپنے دور میں ایک دوسرے سے بڑھ کر. دیکھو جی, یہ بھی تو بازو نکال کے آئے تھے نا کہ ہم آ کے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. اب عوام کے اوپر ان کا غصہ عمران کے اوپر نہیں جا رہا, ان کے اوپر زیادہ جا رہا ہے کہ یہ جو بڑکے لگا کے آئے ہیں, تو اب یہ انہوں نے کیا کیا, انہوں نے تو اس سے بھی زیادہ, چاہے MFI نے معاہدے کیے تھے جو کچھ, یہ کنٹرول ان کا تھا. یہ پرانے کھلاڑی تھے, پرانے کھلاڑی ہونے کی وجہ سے. چلے ہم گلے شکوے نہیں کرتے, بے شک وہ کہتے ہیں کہ 10 دن کے بعد عمران خان نے وہ معاہدہ ختم IMF کے ساتھ کر دیا تھا, اس وجہ سے مسئلہ ہوتا. لیکن عوام کو تو ان باتوں سے نہیں ہے نا. جی ان باتوں سے سیدھی سی بات ہے, لوگوں کو تو مہنگائی سے, ان باتوں سے پیٹ بھی نہیں بھرتا, ان سے نہ جوتا ملتا ہے نہ کپڑا ملتا ہے. شہباز شریف صاحب فرماتے تھے کہ ہم کپڑے بیچ کے بھی ہر چیز لائیں گے. وہ میں اس دن کہا تھا کہ جھوٹ اس کے کپڑوں سے کچھ نہیں ہوتا, یہ جو کپڑوں کی ملیں ہیں نا وہ بیچیں یا ان سے پیسے نکالیں اور غریبوں کو دیں, وہی بات ہے. اس سے کوئی فرق پڑ سکتا ہے جناب, کوئی ملے بیچے, کوئی بڑی کوٹھیاں محل بیچیں اور ملازم کم کریں, اپنی خدمات کم کریں, وہ غریبوں کو دیں. انشاءاللہ ہمارا ملک پھر بھی ایسا سدھر جائے گا. آپ کی طرف سے دیکھ کے امیر آدمی غریب آدمی کو دینا شروع کر دے گا, بھئی ہمارا بادشاہ اس طرح کر رہا ہے, ہم بھی ساتھ دیں. جی جب آپ چھینا پٹی خود کر رہے ہوں, دوسرا تو نہیں عمل کرے گا نا. یہ بات ہے, اس کو ذرا خدا را اپنے بھائیوں پر رحم کرے, اپنے پاکستان پر رحم کرے. اللہ کرے ہمارا پاکستان انشاءاللہ دیوالیہ تو ہے, انشاءاللہ اس پہ کوئی نہ کوئی مسیح آئے گا, اللہ تعالیٰ بھیجے گا اور یہ سارا نظام ٹھیک ہو جائے گا. لیکن جو کر رہے ہیں, جن کو پرانے کھلاڑی ہیں ان کے اوپر فخر تھا, وہ فخر بھی ٹوٹ گیا ہے, تو یہ مزہ نہیں آیا. بہرحال جی, اب اس پہ یہ کیا کہہ سکتے ہیں, جو ہو رہا ہے حقیقت ہے, آئینہ ہے, وہ آپ کے سامنے ہے. کوئی سوال, کوئی جواب نہیں, کوئی جواز نہیں, کوئی دلیل نہیں. ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے اور ہر چیز مہنگی ہے اور ہوگی, یہ حقیقت ہے.
باقی اللہ تعالیٰ بھلا کرے. اب تک اتنی کافی پاور اینڈ پور ود ذوالفقار علی. اللہ حافظ.